Please subscribe my channel World History 360 and press the bell icon for more updates. औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों, आज जो मैं टॉपिक डिस्कस करना चाहता हूँ बहुत ही इम्पॉर्टेंट है CSS के हवाले से, और जितने भी इस तरह के टेस्ट होते हैं उनके अंदर इस तरह के क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो आज मैं आप लोगों को बताने वाला हूँ कि अल अज़ीज़िया रेफरेंस केस क्या है और नवाज शरीफ इसी केस की वजह से नायल हुए थे और उनको कितनी सज़ा हुई थी, और ये दरअसल केस था क्या। अक्सर आप लोग टीवी पर इसके बारे में सुनते रहते हैं, लेकिन किसी को भी इसके बारे में इंफॉर्मेशन का कोई पता नहीं चलता। स्टूडेंट्स को तो मोस्टली नहीं पता चलता, तो इसीलिए मैं ये वीडियो बना रहा हूँ। जैसा कि आप लोगों को पता है कि जब से ये पनामा केस का मसला बना है, पनामा केस जो है शुरू हुए हैं, पनामा पेपर शाया हुए, ठीक है, और उसके अंदर मुख्तलिफ जो मुल्कों के सरबराहान हैं उनके नेम आए, ठीक है, और ये पता चला कि उन्होंने करप्शन की है और बाहर के ममालिक के अंदर उन्होंने जनाब पैसा रखा हुआ है। तो उस दिन उस पनामा केस के अंदर पाकिस्तान के भी काफ़ी लोगों के नाम आए, जिनमें नवाज शरीफ भी शामिल थे। अब क्या हुआ कि पाकिस्तान के अंदर एक इदारा है जिसका नाम है नैब, नेशनल अकाउंटेबिलिटी ब्यूरो। उसका काम ही ये है कि वो करप्शन को देखता है। जो लोग करप्शन करते हैं, गैर कानूनी जदादें बनाते हैं, गैर कानूनी तौर पर पैसा कमाते हैं, तो उनके पीछे नैब जो है वो जनाब कानून बने हुए हैं। नैब उनको सर्च करती है, अगर वो मुजरिम पाए जाएँ तो उनको फिर सज़ाएँ दी जाती हैं। तो जब से पनामा पेपर के अंदर नवाज शरीफ का नाम आया, इसके ख़ानदान का नाम आया, तो नैब जो है उसने इसके ख़िलाफ़ केसेस बनाना शुरू कर दिए। केसेस जो है इसके ख़िलाफ़ रिपोर्ट किए और उनको जनाब सर्च करना शुरू कर दिया। अब आप लोगों को ये बताता चलो कि नवाज शरीफ 3 दफ़ा वज़ीर आज़म पाकिस्तान के रहे हैं, और जब ये पनामा का जो पेपर है ये शाया हुआ तो उस वक्त भी वज़ीर आज़म जो है नवाज शरीफ ही थे, तीसरी बार थे। अब जो नवाज शरीफ हैं उनके ऊपर जो है ना ये केस आया, ठीक है, और पाकिस्तान की नैब ने जब ये कार्रवाइयाँ करना शुरू की, उन्होंने सर्च करना शुरू किया, तो उनको पता चला कि जो नवाज शरीफ है इसके जनाब काफ़ी ज़्यादा जो है ना इसके ऊपर केस बने। एक एवन फील्ड रेफरेंस केस था, अल अज़ीज़िया रेफरेंस केस था, फ्लैगशिप का मसला था, तो ये तोशाखाना केस था। तो इस तरह के बेशुमार केस बने। हर केस को मैं अलग-अलग वीडियो में एक्सप्लेन करूँगा, तो इस वीडियो में मैं अल अज़ीज़िया रेफरेंस केस का बताने वाला हूँ। तो नवाज शरीफ के ये जो अल अज़ीज़िया रेफरेंस केस है ये दरअसल एक मेल थी 2001 के अंदर सऊदी अरब में, जब नवाज शरीफ का ख़ानदान और नवाज शरीफ को जलावतन किया गया था, जब परवेज़ मुशर्रफ की हुकूमत थी, तो उस वक्त ये जनाब सऊदीया चले गए थे 2001 के अंदर। तो वहाँ पर इन्होंने एक मेल कायम की, उसका नाम था जी अल अज़ीज़िया। उस मेल का नाम रखा अल अज़ीज़िया। अब ये जो मेल है ये नवाज शरीफ और इसका ख़ानदान जो है वहाँ पर ही रहे। सन 2006 के अंदर उन्होंने ये मेल बेच दी अल अज़ीज़िया वाली, और एक नई मेल जो है ना वहाँ पर एस्टेब्लिशमेंट की, नई मेल सऊदी अरब के अंदर बनाई, और उसका नाम था जी स्टील मेल स्टील मेल या हेल स्टील मेल। मतलब ये है कि हेल स्टील मेल के नाम से दूसरी इन्होंने सऊदीया के अंदर मेल बनाई, पहली इन्होंने बेच दी। अब जो है अब जब ये वापस आ गए पाकिस्तान के वज़ीर आज़म, ये बन गए नवाज शरीफ तीसरी बार, तो अब क्या था कि इनके ऊपर केस चला, और उस केस के नतीजे में जो नैब वाले हैं उन्होंने इनसे क्वेश्चन किए कि ये जनाब आपने मेल कहाँ से लगाई, इतने पैसे कहाँ से लिए। तो नवाज शरीफ ने जनाब फुल इनकार किया। उन्होंने कहा कि मुझे इस मेल का कोई पता नहीं, ये हमारी मलकियत शुरू में जो मेरे वालिद थे उनका कारोबार था, और उन्हीं कारोबार के नतीजे में ये पहली हमने मेल जनाब अल अज़ीज़िया मेल बनाई, और फिर उनसे पैसा कमाते हुए फर्दर जो है हमने हेल स्टील मेल जो है वो कायम किया है। और जो मेरे वालिद थे उन्होंने डायरेक्ट मेरे जो बेटे हैं उनके नाम ये मिलें करवा दी, मुझे इसका कोई पता नहीं,
ٹھیک ہے، اور میں نے یہ کرپشن نہیں کی۔ نیب کا یہ ماننا تھا، نیب کا یہ کہنا تھا کہ جناب آپ نے یہ کرپشن کیا ہے، آپ 2 بار وزیر اعظم رہے ہیں اور اس کے نتیجے میں آپ نے کرپشن کر کے یہ جناب ملیں بنائی ہیں، اتنا پیسہ آپ کے پاس کہاں سے آ گیا؟ تو نواز شریف کے خلاف انہوں نے جناب تقریباً نیب نے 22 جو ہیں گواہان پیش کیے، لیکن نواز شریف نے ایک بھی گواہ پیش نہیں کیا اور یہ نیب کو سیٹسفائی نہیں کر سکے، اور اس کے نتیجے میں آہستہ آہستہ جو نیب ہے وہ جناب اس کے جو وکیل تھے، پراسیکیوٹر تھے، جو نیب کی طرف سے کام کر رہے تھے، ان کو آخرکار یہ یقین ہو گیا کہ نواز شریف نے یہ کرپشن سے ہی بنائی ہے۔ جب یہ وزیر اعظم تھے تو انہوں نے جناب منی لانڈرنگ کی، اپنا ملک کا پیسہ باہر بھیجا، وہاں پر اپنے بچوں کے نام سے یہ ملیں بنوائیں، تو بے نامی اکاؤنٹس بنائے، ٹھیک ہے، اور اپنا نام اس میں آنے نہیں دیا۔ حالانکہ جب جو ہے نیب ہے وہ کام کر رہی تھی، وہ جناب اس کیس کو لڑ رہی تھی، تو کافی زیادہ معلومات ملی، جس کے نتیجے میں یہ بھی پتہ چلا کہ نواز شریف ان ملوں کے سے فائدہ لیتے رہے ہیں، نواز شریف کے اکاؤنٹس میں ان ملوں کے پیسے آتے رہے ہیں، لیکن نواز شریف نے ان سے جناب انکار کیا، اور اس کے نتیجے بلکہ نواز شریف کا یہ کہنا تھا کہ یہ جتنی بھی ملیں ہیں وہاں پر وہ مجھے ان کا کوئی پتہ نہیں۔ ایک تو یہ کہا، دوسری بات یہ کہی کہ یہ جو میرے بچوں کے نام یہ ملے ہیں، مجھے اس کا کوئی آئیڈیا نہیں، مجھے اس کا کوئی پتہ نہیں، بلکہ یہ بچوں کے دادا کی تھی، اور دادا نے جناب ڈائریکٹ اپنے جو میرے بچے ہیں حسن نواز ہے تو ان کے نام جناب کرا دیے، مریم نواز کے نام کرا دیے، تو مجھے اس کا کوئی پتہ نہیں۔ تو اس کے مطابق جو ہے یہ کلیئر کٹ جھوٹ تھا، اور آخرکار جو ہے سپریم کورٹ جو ہے اس نے جناب فیصلہ سنا دیا، اور اس فیصلے میں یہ کہا گیا کہ جناب نواز شریف کو 7 سال کے لیے قید کیا جائے، $25 ملین جو ہے اس کو جرمانہ کیا جائے، اور کسی بھی سرکاری عہدے کے لیے سیاست میں آنے کے لیے 10 سال جو ہیں نواز شریف نااہل ہو گئے، اور اسی کیس کے نتیجے میں ہی نواز شریف کو وزارت عظمیٰ سے بھی ہٹا دیا گیا، اور ان کے اوپر جو کیس ہے آرٹیکل نمبر 62-63 ان کے اوپر لاگو کیا گیا۔ 62-63 آرٹیکل کے مطابق یہی ہے کہ جب بھی کوئی وزیر اعظم یا صدر پاکستان اس کے اوپر کرپشن کا کیس ثابت ہو جائے یا کسی قسم کا کیس ثابت ہو جائے تو وہ وزارت عظمیٰ پر نہیں رہ سکتے، وہ اپنی جناب کرسی پر براجمان نہیں رہ سکتے، اور اس کے نتیجے میں ان کو جناب نواز شریف صاحب کو اپنی وزارت عظمیٰ سے استعفیٰ دینا پڑا ان کو جناب اس کیس کے نتیجے میں۔ تو یہ العزیزیہ ریفرنس کیس تھا۔ اس سے اگلی ویڈیو میں آپ لوگوں کو بتاؤں گا کہ ایون فیلڈ ریفرنس کیا ہے، اور پھر اسی طرح ایک اور ویڈیو میں ایکسپلین کروں گا کہ فلیگ شپ ریفرنس کیس کیا تھا۔ تو یہ ساری چیزیں جو ہیں معلومات آپ لوگوں کو اس چینل پر ملیں گی۔ پلیز چینل کو سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں، تاکہ مزید اس طرح کی انفارمیشن میں آپ لوگوں کے لیے لاتا رہوں۔ تھینکس آف واچنگ۔ اللہ حافظ۔